बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोमना। व्यूवर्स, आप लोग जानना चाहते थे कि मैं कहां से हूं, तो मैं फैसलाबाद से हूं। और आप लोग कहां से हैं और किन किन शहरों और किन किन मुल्कों से मेरी वीडियो वॉच करते हैं, ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। व्यूवर्स, आज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 3 झूठ आपके साथ शेयर करूंगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिनको अल्लाह ताला ने दुनिया में अपना खलील मुकर्रर फरमाया और रिसालत और नबूवत अता फरमाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद काफिर थे, बुत परस्त थे और सितारों की भी पूजा किया करते थे। बल्कि उस वक्त तमाम रोए ज़मीन के लोग काफिर थे। सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बचपन में ही रुश्द व हिदायत से नवाजा था। व्यूअर्स, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिनको जद्दुल अंबिया भी कहा जाता है, क्योंकि उनकी औलाद से नस्ल दर नस्ल नबी पैदा हुए। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में 3 झूठ बोले। वो झूठ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्यों कर बोले, उसकी रीज़न क्या थी, ये सारी चीज़ें आज आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस आसानी से आप तक पहुंचती रहे। व्यूअर्स, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पहले 2 झूठ तो बहुत बड़े नहीं थे, लेकिन तीसरा झूठ बड़ा था और उसके साथ एक दिलचस्प वाक़या भी जुड़ा हुआ है, और वो वाक़या भी आज आपके साथ शेयर करूंगी। व्यूअर्स, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद काफिर थे। उनका नाम आज़र था। वो बुतों की पूजा किया करते थे और वो बुत बनाते भी थे और बेचते भी थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम छोटे थे, लेकिन उनको उस चीज़ से बड़ी नफ़रत थी, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको हदायत नसीब फरमा दी थी। वो उन चीज़ों को मानते ही नहीं थे। उनके शहर के 7 दरवाजे थे और हर दरवाजे का नाम एक सितारे के नाम पर रखा गया था, क्योंकि वो सितारों की भी पूजा किया करते थे। तो उनके शहर के बाहर एक मेला लगा करता था, बहुत बड़ा मेला लगता था, जिसमें तमाम लोग शामिल होते थे और जश्न मनाया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अभी थोड़े छोटे थे, तो शहर के बाहर मेला लगा और तमाम लोग उसमें शामिल हो रहे थे, जा रहे थे वहाँ पर। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र ने कहा कि इब्राहीम, तुम भी हमारे साथ चलो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लेटे हुए थे और उनको पता था कि ये सितारों की पूजा करते हैं। उन्होंने एक सितारे की तरफ गौर से देखते हुए कहा कि नहीं, मैं तो नहीं जा सकता, मैं तो बीमार हूँ, मेरी तो तबीयत ख़राब है। व्यूअर्स, ये था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पहला झूठ जो उन्होंने अपने वालिद के साथ बोला। और ये क्यों बोला? ये अल्लाह के दीन की खातिर बोला उन्होंने झूठ। उनके वालिद ने कहा कि ये वाकई लगता कि बीमार है। वो लोग चले गए, तो तमाम लोग चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस मौके की तलाश में थे, क्योंकि उनके शहर में वहाँ पर एक बड़ा बुत खाना बनाया हुआ था, जिसमें बहुत सारे बुत रखे हुए थे। एक बड़ा बुत था और इसके इर्द गिर्द छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बुत भी बहुत सारे रखे हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे, वो पसंद नहीं थे उनको। जब तमाम लोग वहाँ से चले गए, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मौका मिल गया। वो जल्दी से उठे और उस कमरे में दाखिल हो गए जहाँ पर बुत थे। उन बुतों के आगे तरह तरह के खाने रखे हुए थे। हालांकि वो ना हिल सकते थे ना खा सकते थे, लेकिन उनके आगे, सबके आगे खाने पड़े हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंदर दाखिल हुए और तंजिया कहा, खाओ इनको, ये क्यों नहीं खाते तुम लोग? ये खाओ, ये सब तुम लोगों के लिए रखा हुआ, क्यों नहीं खाते? कमरे में खामोशी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक कुल्हाड़ा उठाया और बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया। उन्होंने एक एक करके तमाम बुत तोड़ दिए। सिर्फ वो एक बड़ा बुत रहने दिया, बाकी छोटे सारे बुत तोड़ दिए और तहस नहस कर दिए। और फिर जो कुल्हाड़ा था वो बड़े बुत के हाथ में पकड़ा दिया या उसके करीब रख दिया और खुद बाहर आ गए। व्यूअर्स, शाम को जब वो लोग मेले से या वो जश्न से वापस आए, तो उन्होंने देखा कि वो बुत खाने का तो हशर नशर हुआ है। तो उन्होंने कहा कि ये किसने कर दिया? तो उनमें से किसी ने कहा कि इब्राहीम यहाँ था, इससे पूछो कि ये किसने किया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया और पूछा कि ये किसने किया? वो कहते कि मुझे क्या पता, मुझे क्या पता कि किसने किया, मैंने तो नहीं किया। अपने बड़े बुत से पूछो, हो सकता है उसने किया हो, क्योंकि वही कमरे में था और उसके पास कुल्हाड़ा है। व्यूअर्स, ये था उनका दूसरा झूठ। उन लोगों ने बड़ा वावेला मचाया, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे नहीं पता, ये तुम लोगों के बड़े बुत को ही पता है, इसी ने तोड़े होंगे। वो कहने लगे, वो तो बोल ही नहीं सकता, वो तो चल फिर नहीं सकता, तो उसने कैसे तोड़ दिए? तो उन्होंने कहा कि अगर ये चल फिर नहीं सकता, ये बोल नहीं सकता, तो फिर तुम लोग इसकी पूजा क्यों करते हो? इस बात पे भी उनका काफ़ी झगड़ा हुआ। ये चीज़ें मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। आज तो मुझे उनके 3 झूठ आपके साथ शेयर करने हैं। व्यूअर्स, ये 2 झूठ उन्होंने बोले। उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुछ बड़े हुए, तो उनके वालिद साहब की डेथ हो गई। जब उनके वालिद की डेथ हो गई, तो वो वहाँ से हिजरत करके शाम की तरफ चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब शाम की तरफ जा रहे थे, हिजरत कर रहे थे, रास्ते में उनकी मुलाकात एक शहजादी से हुई जिसका नाम सारा था। वो बहुत खूबसूरत थी। वो शाह हर्रान की बेटी थी। वो भी अपनी कौम की बुत परस्ती से बेजार थी। अकीदा की अदम तब्दीली की शर्त पर उनसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शादी कर ली और वो दोनों मुसलमान हो गए।
حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی خوبصورت بیوی سارہ کو لے کر وہاں سے چلے گئے۔ وہ ایک ایسے ملک سے گزرے تھے جس کا بادشاہ بہت ہی ظالم اور جابر قسم کا تھا، اور وہ خوبصورت عورتوں کو اپنے قبضے میں کر لیا کرتا تھا۔ وہاں سے جب گزرے تو وہاں سے کسی شخص نے ان کو دیکھا تو پوچھا کہ یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ یہ میری بہن ہے۔ ان کے ذہن میں تھا کہ اگر میں نے بیوی کہا تو شاید یہ اسی وقت قبضہ نہ کر لیں، بہن کہوں گا تو شاید تھوڑا سا لحاظ کر لیں۔ پھر وہ جب اپنے خیمے میں گئے تو انہوں نے کہا کہ سارہ دیکھو، میں نے احتیاطاً یہ کہہ دیا کہ تم میری بہن ہو، تو اب اگر کوئی تم سے پوچھے تو مجھے جھوٹا نہ کرنا، مجھے غلط ثابت نہ کرنا، کیونکہ ہم یہاں پر دونوں تنہا ہیں، یہاں پر سب لوگ کافر ہیں، صرف ہم دو ہیں جو ایک دوسرے کا ساتھ دے سکتے ہیں، اس لیے تم یہ نہ بتانا کہ تم میری بیوی ہو۔ وہ بادشاہ تک جب بات پہنچی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایک خوبصورت لڑکی ہے تو انہوں نے کہا کہ اس کو میرے پاس بھیجو۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، انہوں نے حضرت سارہ کو سمجھا دیا کہ دیکھو سارہ، کوئی بھی غلط حرکت تمہارے ساتھ نہیں ہونی چاہیے، اپنا بہت خیال رکھنا، اور تم چلی جاؤ لیکن اپنا خیال رکھنا، اور میں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا اور تم بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری عزت کی حفاظت کرے۔ حضرت سارہ چلی گئیں۔ جب وہ اس بادشاہ کے محل میں پہنچی تو بادشاہ تو بڑا لالچی اور بڑا عجیب و غریب قسم کا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ وہ اتنی خوبصورت لڑکی ہے تو وہ غلط ارادے سے حضرت سارہ کی طرف بڑھنے لگا۔ حضرت سارہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا اللہ تعالیٰ میری عزت کی حفاظت کرنا، میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی امانت ہوں تو میری حفاظت فرمانا۔ وہ اللہ تعالیٰ سے بہت دعا کر رہی تھی، اور ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ سے بہت دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ تعالیٰ سارہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اس کے ساتھ کچھ غلط نہ ہو۔ تو وہ بادشاہ جیسے غلط ارادے سے ان کی طرف بڑھنے لگا تو اس کو ایک بیماری نے جکڑ لیا۔ وہ اس طرح سے زمین پر گر کے تڑپنے لگا کہ جیسے مرنے لگا ہو۔ حضرت سارہ نے جب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اگر اس کو کچھ ہو گیا تو میرے پہ الزام آ جائے گا، تو ہمارے لیے مشکل پیدا ہو جائے گی۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ تعالیٰ اس بندے کو ٹھیک کر دے تاکہ میں یہاں سے باعزت جا سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو ٹھیک کر دیا۔ وہ جب ٹھیک ہوا اس نے پھر غلط ارادے سے ان کی طرف بڑھنے کی کوشش کی، اس کو پھر جکڑ لیا گیا، وہ پھر زمین پر گر گیا۔ تو حضرت سارہ نے دوبارہ اس کے لیے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس کو ٹھیک کر دو تاکہ میں یہاں سے جا سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر سے ٹھیک کر دیا۔ جب اس نے تیسری دفعہ غلط ارادے سے بڑھنے کی کوشش کی تو پھر زمین پر گر گیا اور اس کے ہاتھ پاؤں مڑ گئے، عجیب اس کی کنڈیشن ہو گئی، لیکن وہ بول سکتا تھا۔ اس نے کہا کہ دیکھو، اپنے رب سے دعا کرو کہ وہ مجھے ٹھیک کر دے، میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، تم یہاں سے چلی جانا، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ حضرت سارہ نے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ جب وہ ٹھیک ہو گیا تو اس نے فوری طور پر اپنے ملازم کو بلایا اور کہا کہ اس کو یہاں سے لے جاؤ، یہ عورت نہیں ہے، یہ کوئی اور چیز ہے، یہ کوئی چڑیل ٹائپ کی چیز ہے، اس کو یہاں سے لے جاؤ۔ اور ہاں، ایک لڑکی اس نے حضرت سارہ کو دی اور کہا کہ یہ تمہاری خدمت کرے گی، اس کو اپنے ساتھ لے جاؤ۔ اب نہ جانے وہ اس بادشاہ کی بیٹی تھی یا اس کی کوئی کنیز تھی، ہاجرہ نام تھا۔ وہ حضرت سارہ کو دے دی کہ یہ تمہیں انعام کے طور پر دیتا ہوں، یہ اپنے ساتھ لے جاؤ اور تم چلی جاؤ واپس، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ وہ بادشاہ ڈر گیا تھا۔ حضرت سارہ جب واپس آئیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی عبادت میں مصروف تھے اور دعا کر رہے تھے۔ جب وہ عبادت سے فارغ ہوئے انہوں نے پوچھا کہ سارہ تو خیر خیریت سے واپس آ گئی، تمہارے ساتھ کچھ ہوا تو نہیں مسئلہ؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے میری بہت مدد کی اور میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور اللہ تعالیٰ نے میری بہت مدد کی، اور اس بادشاہ نے مجھے باعزت طور پر گھر واپس بھیج دیا اور یہ ایک کنیز بھی مجھے تحفہ میں دی ہے، اس کا نام ہاجرہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، اور بس کچھ جگہ پر یہ بھی بتایا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب سارہ کو بھیج دیا، بعد میں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ تعالیٰ میری بیوی کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے آگے سے سارے پردے ہٹا دیے تھے اور ان کو وہ بادشاہ کے محل کا سارا سین نظر آ رہا تھا۔ وہ اللہ تعالیٰ کے اتنے پیارے نبی تھے تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا ہوگا۔ ویورز، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سٹوری بہت لمبی ہے، بہت سارے واقعات پر مشتمل ہے۔ یہ تمام واقعات میں آپ کے ساتھ پھر دوبارہ سے انشاءاللہ شیئر کروں گی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔